आबाद में बहुत ही यूनिक, बहुत ही मुनफरिद है। तो यहाँ पे इन्होंने माशाल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त तरीके से एक्सपो जो है वो यहाँ पे इनाकाद किया पीसी पिंडी के अंदर। और इसका मकसद ये है कि पाकिस्तान में टूरिज़म को सपोर्ट करना, क्योंकि पाकिस्तान खूबसूरती के लिहाज से बहुत ही ज़बरदस्त कंट्री है, बहुत ही ज़बरदस्त मुल्क है। तो आप जो है वो मुझसे बेहतर जानते हैं कि माशाल्लाह पाकिस्तान खूबसूरती के हिसाब से बहुत ही ज़बरदस्त मुल्क है, लेकिन टूरिज़म को पाकिस्तान में प्रमोट नहीं किया गया। तो इस एक्सपो का जो पर्पज़ है, जो मकसद है, वो पाकिस्तान में जितनी भी अच्छी फेमस हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनका यही मकसद है कि टूरिज़म को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट किया जाए और इसको जो है वो वाकई ही इंटरनेशनल लेवल पे प्रमोट किया जाए, ताकि आने वाले वक्त में पाकिस्तान टूरिज़म के अंदर बहुत बड़ा अच्छा बिजनेस कर सके। तो मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को खूबसूरती के हिसाब से भी बहुत अच्छा मुल्क, बहुत अच्छा कंट्री बनाया है। तो इस एक्सपो का पर्पज़ और मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान के जो बेसिक्स नेचुरल व्यू है वो लोगों के सामने लेके आया जाए, ताकि लोग इस टूरिज़म को सपोर्ट करें और पाकिस्तान को माशी मुस्तहकम करें। तो इस एक्सपो का यही मकसद है। तो आप एक दफ़ा इस व्यू को ज़रा क्लियर करेंगे, व्यू दिखाएंगे नाज़रीन को, समीन को, देखने वालों को। माशाल्लाह यहाँ पे बहुत बड़े पैमाने पे ये जो है वो इनेकाद किया गया इस ज़बरदस्त किस्म के इवेंट को, और इसका मकसद पाकिस्तान को प्रमोट करना है, टूरिज़म को प्रमोट करना है और पाकिस्तान को माशी मजबूत करना है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप कैसे हैं जी? खैरियत से ठीक ठाक है? अल्लाह पाक की ज़ात आपको खुश और और अपने मकसदियात के अंदर हम जब भी अता फरमाए। मैं मौजूद हूँ रावलपिंडी पीसी के अंदर, जहाँ पे माशाल्लाह बहुत बड़ा एक्सपो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह इनेकाद किया गया। और इसका पर्पज़, इसका मकसद पाकिस्तान स्पेशली बिलखसूस रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर जितनी सोसाइटीज़ हैं उनकी तरफ से बिलखसूस यहाँ पे ब्लू हार्ट सिटी जो एक फेमस ब्रांड है रावलपिंडी इस्लामाबाद का, उनमें माशाल्लाह एक बहुत बड़ा एक्सपो का इनेकाद यहाँ पे किया गया पीसी में। उसका पर्पज़, उसका मकसद ये है कि पाकिस्तान में टूरिज़म को सपोर्ट किया जाए। और पाकिस्तान बहुत ज़्यादा खूबसूरत मुल्क है, लेकिन इसमें टूरिज़म का एक बहुत बड़े वसीह पैमाने पे बड़े बड़े प्रोजेक्ट की ज़रूरत है, लेकिन इसको पाकिस्तान के अंदर सपोर्ट नहीं किया गया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत ज़बरदस्त किस्म का इंसेंटिव है, जिस लिहाज से कि अवेयरनेस पैदा की जाए पाकिस्तानी लोगों में और इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान को जो है वो प्रमोट किया जाए टूरिज़म के लिए, ताकि आने वाले वक्त में पाकिस्तान टूरिज़म के अंदर एक बहुत बड़ा बिजनेस करने में कामयाब हो जाए। और वाकई ही पाकिस्तान एक इंतहाई खूबसूरत कंट्री है, एक खूबसूरत मुल्क है, लेकिन हम सबको चाहिए कि पाकिस्तान के अच्छे खूबसूरत इलाके हैं टूरिज़म के हिसाब से सपोर्ट करें, ताकि आने वाले वक्त में पाकिस्तान एक बड़ा बिग बिजनेस टूरिज़म के अंदर करने में कामयाब हो जाए। अगर आज का काम आपको अच्छा लगे तो हमारे साथ जुड़े रहें और इस चैनल को सब्सक्राइब करने और सब बटन है उसको प्रेस कर लें, ताकि हर अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। आपको सुनने का बहुत बहुत थैंक्स, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। वालेकुम व्यूअर्स, आप कैसे हैं जी? खैरियत से ठीक ठाक है? अल्लाह पाक की ज़ात आपको सलामत रखे और अपने मकसदियात के अंदर कामयाबी अता फरमाए। मैं हूँ लोग शिदत और आपको वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटे का बटन है उसको जरूर प्रेस कर लें, ताकि मेरी हर अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। इसी के अंदर पाकिस्तान एक्सपो के नाम से यहाँ पे न्यू वर्ल्ड हाउसिंग सोसाइटी है, बड़ी फेमस सोसाइटी है, उसने माशाल्लाह यहाँ पे एक्सपो का इनेकाद किया है। उसका मकसद ये है कि पाकिस्तान को टूरिज़म के हवाले से सपोर्ट करना है। और वाकई पाकिस्तान बहुत ही हसीन व जमील, बहुत ही खूबसूरत मुल्क है और इसको टूरिज़म में सपोर्ट करना सबकी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि पाकिस्तान टूरिज़म में बहुत बड़ा बिजनेस कर सकता है और वो उसी वजह से कर सकता है कि हम टूरिज़म को सपोर्ट करें। तो मैं ये समझता हूँ कि जितनी भी सोसाइटीज़ ने इस एक्सपो के अंदर हिस्सा लिया है मैं उनको बहुत पेश करता हूँ, कंग्रेचुलेशन देता हूँ। माशाल्लाह उन्होंने बहुत अच्छा काम उठाया है। वाकई ही पाकिस्तान जो है इंटरनेशनल लेवल पर टूरिज़म के अंदर अपना लोहा बनवा सकता है। कि वाकई पाकिस्तान की अगर हिस्ट्री को उठाया जाए तो बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही अच्छी जमीन बातें हैं यहाँ पे, बड़े बड़े अवार्ड हैं यहाँ पे, है तो मैं ये समझता हूँ पाकिस्तान को टूरिज़म को ही सपोर्ट करके हम पाकिस्तान को खुशहाल कर सकते हैं, पाकिस्तान को मजबूत कर सकते हैं। अगर आज का व्लॉग आपको अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी का बटन है उसको प्रेस कर लें, ताकि हर अपडेट आपको मिल सके। आपके लिए स्पेशल दुआ दो डॉक्टर आमिर शिदा।
السلام علیکم، کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ پاک کی ذات آپ کو سپورٹ کر کے اپنے وقت میں یاد کریں۔ آپ میں ڈاکٹر امجد میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں ویلکم کرتا ہوں۔ کوشش کی ہے تو اگر آپ یوٹیوب چینل پہ گئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں جو گھنٹی کا بٹن ہے اس کو پریس کر لیں تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو وقت مل سکے۔ تو میں اس وقت موجود ہوں ربر پنڈی پی سی کے اندر، اور یہاں پہ ایک بہت بڑا ایکسپو کا انعقاد کیا گیا، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد ہے پاکستان کو ٹورزم کے اندر سپورٹ کرنا ہے، کیونکہ پاکستان اگر کوئی بڑا بزنس کر سکتا ہے تو وہ ٹورزم کے اندر کر سکتا ہے، تو اس میں پوٹینشیل موجود ہے۔ اور اس ایکسپو کو انعقاد کیا گیا ہے پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن نے، اور بیسیکلی یہاں پہ جتنی ربر پنڈی اسلام آباد کی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں انہوں نے اس میں حصہ لیا ہے اور انہوں نے ماشاء اللہ اس کو سپورٹ کیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو سپورٹ ہم اسی میں کر سکتے ہیں کہ اس کی جو ٹورزم کے جتنے بھی ایریاز ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے، پاکستان کے نیچرل بیوٹی کو سامنے لایا جائے تاکہ انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کی ٹورزم کے اندر ایک پہچان بن سکے، ایک نام بن سکے، اور پاکستان بہت بڑے لیول پہ اس کا بزنس کر کے اپنے آپ کو مضبوط کر سکتا ہے۔ تو آج کا ایکسپو کا یہی مقصد ہے کہ ہم پاکستان کو جو ہمارا یہ ڈپارٹمنٹ ہے ٹورزم کا، اس میں ہم بیسیکلی بہت ویک ہے، بہت کمزور ہے، تو اس کو پاور دینا ہے، اویئرنیس دینی ہے پاکستان میں اور انٹرنیشنل لیول پہ، تاکہ آنے والے وقت میں ہم ٹورزم کو سپورٹ کر کے پاکستان کو مضبوط کر سکیں، شامل کر سکیں، اور آنے والے وقت میں پاکستان اپنے گھر پہ کھڑا ہو سکے۔ اور اگر آج کا ویڈیو بیان آپ کو اچھا لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئکن پریس کیجیے گا، آل نوٹیفکیشن بٹن پریس کیجیے گا تاکہ ہر اپڈیٹ سے آپ کو بھی واقف اور آگاہ رہ سکیں۔ آپ کو سننے کا بہت تھینکس، بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کا حامی حاصل ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم، صاحب کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ پاک کی ذات آپ کو خوش اور اپنے وقت میں یاد کرتے ہیں۔ آپ شکریہ عطا فرمائے۔ میں آپ کو ویلکم کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کا بٹن ہے اس کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہمارا اس کی زبردست جگہ پہ ربر پنڈی پی سی کے اندر یہاں پہ ایک بہت بڑا ایکسپو کا انعقاد کیا گیا ربر پنڈی پی سی میں، اور جتنی بھی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں اسپیشلی پنڈی اور اسلام آباد کی، اس نے اس میں حصہ لیا ہے، اور بالخصوص یہاں پہ جو گولڈ ہے اس نے حصہ لیا ہے ماشاء اللہ۔ اور اس ایکسپو کا جو پرپز ہے، جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ٹورزم کو سپورٹ کیا جائے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان میں ٹورزم کو سپورٹ کیا جائے تو پاکستان کا جو نیچرل کو دنیا کے سامنے لایا جائے تو پاکستان ایک بہت بگ بزنس کر سکتا ہے ٹورزم کے اندر۔ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان مضبوط ہو، پاکستان خوشحال ہو، پاکستان ترقی کرے، تو وہ ایک واحد راستہ یہ ہے کہ ہم ٹورزم کو سپورٹ کریں۔ جتنا زیادہ ہم ٹورزم کو سپورٹ کریں گے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر بندے کا فرض ہے، ہر بندے کا فرض یہ ہے کہ وہ ٹورزم کو سپورٹ کرے، کیونکہ جتنا زیادہ ہم پاکستان کی بیوٹی کو سپورٹ کریں گے، نیچرل ویو کو سپورٹ کریں گے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اپنے آپ کو مضبوط کرنے میں، خوشحال کرنے میں، ترقی کروانے میں پاکستان اپنے آپ کو جو ہے وہ مضبوط کر سکتا ہے۔ یہاں پہ میرے ہاتھ کے اندر آپ روشن دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ ٹورزم نیوز ہیں، مختلف جگہ پہ جو ہے وہ پاکستان کی ثقافت کو پروموٹ کیا جائے۔ پاکستان جو کہ واحد ملک ہے جس کو اللہ پاک کی ذات نے تمام جو ہے وہ خوبصورت ترین جگہوں سے نوازا ہوا ہے۔ پاکستان جو گولڈ کی چڑیا ہے، اگر پاکستان کے تمام جو ٹورزم کے حوالے سے جتنے بھی اچھی جگہ ہیں اگر ان کو سپورٹ کیا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان ٹورزم میں بہت بگ بزنس کر کے اپنے آپ کو مضبوط کر سکتا ہے۔ اگر آج کا ویڈیو بیان آپ کو اچھا لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں گھنٹی کا بٹن پریس کیجیے گا تاکہ ہر اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔ والسلام۔